इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवाना शम रिसालत आशिक़ माह नबूवत पीर शरीयत रहबर तरीक़त शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि अलैह, आपने ऐसी अजीम ज़िंदगी गुजारी जिसमें कुरान और सुन्नत के मुताबिक चल कर आपने दिखाया और ऐसे ख़ुतूत और नुक़ूश को सजाया अपनी ज़िंदगी में कि आज आपके करोड़ों फ़ैन्स हैं और जानते हैं कि अगर हम इस शख्स के पीछे चलेंगे तो इंशाअल्लाहुल करीम सहाबा और अहले बैत के पीछे पीछे चलते हुए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में अल्लाह पाक की रहमत से जन्नत में पहुँचने का सामान कर सकेंगे। ऐसी प्यारी ज़िंदगी आपने गुजारी और इंशाअल्लाहुल करीम आज हम आपकी ज़िंदगी के एक अजीम पहलू पर गुफ्तगू करेंगे जो कि है इश्क़ मुस्तफ़ा, इश्क़ रसूल। यकीनन ये बहुत बड़ी दौलत है, अल्लाह ताला जिसे अता फरमा दे, और इसमें अपने अपने रंग होते हैं, अपने अपने अंदाज़ होते हैं, आशिकों के अपने अपने मामलात होते हैं। हम इंशाअल्लाह इस आशिक रसूल की कुछ इश्क की बातें, इश्क के अंदाज़ सुनेंगे और एक ज़बरदस्त मुबल्लिग़ दावत इस्लामी मौलाना हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब से ख़ास तौर पर सुनेंगे। आप भी कुछ पूछना चाहें तो कॉल्स के लिए नंबर्स ओपन हैं, आप कॉल कीजिए, बताइए क्या पूछना चाहते हैं, आई साहब से डायरेक्ट बात कीजिए। और इश्क़ रसूल के मौजू पर ज़ाहिर है कि बड़ा ही यूनिक, बड़ा ही वसी और बहुत ही पुरलुत्फ़ मौजू है। इस पर हर मुसलमान जो है वो खुश भी होता है, सुनना भी चाहता है, और जितना सुनाया जाए इस मौजू पर कोई भी दिल जो है वो थकता नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे साथ ही साथ मुबल्लिग़ दावत इस्लामी मौलाना राशिद अत्तारी मदनी साहब भी हैं, इनसे भी गुफ्तगू करेंगे, इनसे भी सीखेंगे। और हमारे मोहम्मद मदनी रज़ा भाई नात ख़्वान भी मौजूद हैं, इंशाअल्लाहुल करीम कलाम रज़ा भी मौका मिला तो शामिल करेंगे। भाई साहब, सबसे पहले तो आपको एडवांस में यौम रज़ा मुबारक। आला हज़रत का यौम आता है तो पूरा ही महीना आशिकान रज़ा जो है वो रज़ा रज़ा करते हैं, इसकी क्या वजह है ये भी बताएं हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच्ची बात तो यह है कि आपको अल्लाह पाक ने एक बहुत बड़ी सादत अता फरमाई है कि हर साल ही मदनी चैनल पर एक इतना ही प्यारा शानदार सिलसिला, वैसे तो सारा साल ही मदनी चैनल पर ज़िक्र आला हज़रत होता है, बल्कि मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मदनी चैनल शुरू हुआ तो अमीर अहले सुन्नत की कुछ इस तरह की तरबियत के मदनी फूल मिले थे कि अगर हमारे मदनी चैनल पर ज़िक्र रज़ा नहीं होता फिर हमें वो मदनी चैनल नहीं चाहिए। तो ये मदनी चैनल जो है, और आपने उसकी बड़ी प्यारी वजाहत कर दी कि एक्चुअली ज़िक्र रज़ा या आला हज़रत से मोहब्बत दरअसल ये सहाबाए किराम, अहले बैत और फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम का एक तरीका है जिस पर हम चलते हुए वहाँ तक पहुँचेंगे। ये वो शख्सियतें जिन्होंने हमें उनके दामन से वाबस्ता किया है। तो माशाअल्लाह आला हज़रत का ज़िक्र खैर मदनी चैनल पर जब से मदनी चैनल बना है, बल्कि जब से हमने दावत इस्लामी में होश संभाला है, यूँ समझिए कि अगर आज मैं और आप और जितने नाज़रीन दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन को आला हज़रत की शान बयान करते हुए देखते हैं तो सदका अमीर अहले सुन्नत का, जिनके हर बयान में हर थोड़ी देर बाद आला हज़रत का तज़किरा इस प्यारे अंदाज़ में होता है कि बंदे को तजस्सुस होता है कि ये कौन है जिसको इस खूबसूरत अंदाज़ में बयान किया जा रहा है। एक वालेहाना प्यार अमीर अहले सुन्नत की बातों से झलकता है। तो हमें तो दर्द दिखाया है आला हज़रत का अमीर अहले सुन्नत ने। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आपने बहुत खूबसूरत बात की कि आला हज़रत की ज़िंदगी आपने ऐसी गुजारी, और जो आपने आज मौजू चुना है, यानी अगर सैयदी आला हज़रत के यूँ तो ज़ात में बहुत सारे डायमेंशंस हैं और आपने उस पर डिस्कस भी किया होगा। आपकी इल्मी फ़काहत है, आपकी ज़हानत है, आपका बहुत सारे जो समझे कि नॉलेज और उलूम पर जो दस्तरस है, और फिर उसमें महारत और जिसको कहें कि मास्टर का दर्जा आप रखते हैं। एक आप ख़ुद अपनी ज़ात में एक यूनिवर्सिटी हैं। बिल्कुल, इतना सब कुछ होते हुए तकवा, परहेज़गारी, खौफ खुदा, मगर इतनी सारी चीज़ों में जो आला हज़रत की ज़ात में रंग गालिब नज़र आता है, जो आपकी ज़ात में एक ऐसा उनसर है कि जो आपका तारुफ बन चुका है। बड़ा खूबसूरत नारा पाक व हिंद में बिलखुसूस लगाया जाता है, इश्क़ मोहब्बत, इश्क़ मोहब्बत, आला हज़रत, आला हज़रत। अच्छा, इसमें एक और बड़ी अहम बात है इशफाक भाई, आप भी माशाल्लाह दरस निज़ामी आपने किया, उलमा की सोबत उठाई, राशिद मदनी भाई मौजूद हैं। उलमा के साथ हम जब बैठते हैं, किताबों के साथ जब हमारा ताल्लुक़ रहता है, फतावा की दुनिया में जब ज़िंदगी गुज़रती है, तो नॉर्मली गुफ्तगू के अंदर एक इल्मी रंग झलक वो तो आ जाती है, और ज़्यादातर मसरूफियात किताब वगैरह के साथ रहती है। और आला हज़रत से ज़्यादा किसका किताब और फतावा के साथ शगफ़ होगा। मगर इन तमाम चीज़ों के होते हुए जो आला हज़रत की ज़िंदगी में एक दीवानगी नज़र आती है, एक जिसको वारफ्तगी नज़र आती है, यानी फ़ील ऐसा होता है कि कोई नबी पाक अलैहिस्सलाम का दीवाना गुफ्तगू कर रहा है, कोई फ़ना फिर रसूल शख्सियत है जो बात कर रही है। यानी जब इल्म के मोती बिखेरते हैं तो बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े मुफ्तियान किराम आपकी जहानत पर हैरान हो जाते हैं, मगर जब इश्क़ रसूल पर कलम उठाते हैं तो ऐसा लगता है कोई ऐसी शख्सियत है जिसको अपने तमाम इल्म, तमाम चीज़ों पर उससे बाकायदा कोई उसकी कोई ऐसी झलक ही नहीं है, उसके ऊपर कोई ऐसा रो भी नहीं है इल्म का। यकीनन आपकी शायरी में भी इल्म झलकता है, लेकिन जो इश्क़ रसूल का जो उनसर है ना, जो
جو وارفتگی، جو دیوانگی، جو سب کچھ فدا کر دینا، وہ اعلیٰ حضرت کی ذات میں ایسا ہے کہ وہ آج بھی حیران کر دیتا ہے. یعنی سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ایک ایسا انسٹیٹیوٹ ہے کہ 100 سال سے زیادہ ہو گیا ہے، آج بھی اعلیٰ حضرت سکھا رہے ہیں کہ پیار کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، نبی پاک سے عشق کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، فدا ہونا ہے تو کیسے ہونا ہے، سب کچھ قربان کرنا ہے تو کیسے ہونا ہے، بات کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض و معروض کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، اپنی التجا کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے. یونیک پرسنالٹی ہے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ علمی حوالے سے اتنے زیادہ فیمس، پاپولر اور مصروف ہونے کے باوجود اعلیٰ حضرت کا یہ انداز کہ عشق رسول ہر فیلڈ میں ساتھ ہے. ایسا ہی ہے. اور یہ جیسے کہ آپ نے خود ہی فرمایا کہ بعض اوقات فقیر کے پاس 500 فتاویٰ ایک وقت میں آ جاتے ہیں، اور ہمارے دارالافتاء میں اتنا کام ہو رہا ہوتا ہے کہ بعض اوقات وہ کام 10 مفتیوں کا ہوتا ہے جو فقیر کر رہا ہوتا ہے اپنی مصروفیات بتاتے ہوئے، اور دنیا بھر سے لوگوں کا رجوع، کبھی افریقہ سے، کبھی امریکہ سے، کبھی چائنا سے، کبھی عراق سے، کبھی عرب شریف سے سوالات ہوتے ہیں، اور آپ جو ہے جوابات اس زمانے میں تو ہاتھ سے لکھنا اور بہت سارے کام ایسے تھے جو ٹائم ٹیکنگ تھے. اب تو بہت سی چیزیں آسان بھی ہو گئی ہیں. وائس کے ذریعے آپ کسی کو بھیج دیں وہ لکھ لے گا، وائس بلکہ سافٹ ویئر ہی لکھ دے گا. اب تو ٹرانسکرائب اور بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں. میں یہاں ایک اور بات اعلیٰ حضرت کی سیرت سے، ہم عشق رسول پر تو یقیناً بات کریں گے، مبلغین، علماء اور دینی کام کرنے والوں کے لیے اس سیرت میں ایک بڑا لطیف سا پہلو ہے کہ کتنی مصروف کیوں نہ ہو جائیں مگر وہ دیوان کی پیچھے نہیں رہنی چاہیے. وہ عشق رسول، وہ آنکھوں کا بہنا، وہ یاد مدینہ میں تڑپنا، وہ راتوں میں رونا، یعنی سیدی اعلیٰ حضرت کے اشعار اور آپ کا انداز بتا. اچھا، پھر ایک تو الفاظ کے ذریعے، پھر عمل کے ذریعے بھی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا سادات کرام سے پیار، آپ کا سنت رسول سے پیار، پھر سنت پر اور حدیث پر یقین، اور پھر عمل کر گزرنا، وہ سب بتا رہا ہے کہ یہ بھی زندگی کا وہ تراوٹ اور وہ چاشنی ہے جو کہیں پیچھے نہ رہ جائے. تو یہ میں تو بالخصوص دعوت اسلامی کے ذمہ داران کو کبھی کبھی موقع ملتا ہے تو تربیتی اجتماعات وغیرہ میں جو مبلغین بیٹھتے تو کہ ہماری بھی لائف بعض اوقات مشوروں میں اور ذمہ داریوں میں اور جدول میں اور بیزی رہتی ہے، تو کبھی کبھی جی چاہتا ہے بات کروں کہ بھائی وہ دن ابھی بھی باقی ہیں کہ عشق رسول میں آنسو بھی بہتے تھے تو راتوں کو نیند مدینے کی یاد میں نہیں آتی تھی، یا جناب وہ دنیا دینی، بے شک دینی مصروفیت ہے مگر آنکھیں بہنی چاہیے، دل تڑپنا چاہیے. سر ہے وہ سر جو تیری، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. سارے کام اپنی جگہ، یہ کہیں پیچھے نہیں ہونا چاہیے، یہ ضرور ساتھ رکھنا، اور اعلیٰ حضرت نے سکھایا ہے. اور یہی چیز یوں لگتا ہے آپ کو اس امامت کے لیول پہ لے گئی. صحیح ہے کہ آج جو ہے وہ اہل سنت کے آپ امام اور پیشوا اور ایک سمبل بن گئے ہیں. آپ کا نام، آپ کے شہر کا نام، یہ اہل سنت کی پہچان بن گئی. آپ دیکھیں کہ ایک بہت بڑا پیر ہے عاشق رسول، محدث عاشق رسول، مفسر عاشق رسول، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے شاعر عاشق رسول، والد عاشق رسول. آپ جس جگہ پر بھی دیکھیں ایک پرفیکٹ شخصیت کے ساتھ پلس کا جو وہ ایک ساتھ آپ کا خاصہ ہے وہ عشق رسول کے ساتھ ہے. تو اب جب یہ کمبینیشن بنتا ہے تو پھر وہ نظر آتا ہے کہ سب سے ہٹ کر ہیں. اچھا، یہ ویسے بات درست یوں بھی ہے کہ آپ اگر سیرت علماء کرام کی، اولیاء کرام کی سیرت پڑھیں نا، جس میں جتنا عشق رسول زیادہ ہوا نا، جس نے نبی پاک کے چرچے کو جتنا بلند کیا، بہت سارے لوگوں نے بہت سارے کام کیے، فقہ پر کام کیے، باقی چیزوں پر کام کیے، مگر سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات، آپ کے عشق، آپ سے محبت کا جنہوں نے درس دیا، وہ کہتے ہیں نا ان کے جو غلام ہو گئے وقت کے امام ہو گئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے ان کے اونچے نام ہو گئے. اگر آج کے دور میں ہم دیکھیں بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، مگر امیر اہل سنت کو ہم بہت سارے شخصیات میں عجب الگ ہی رنگ دیکھتے ہیں، کیونکہ ان کی ذات میں بھی علمی کام بھی بہت سارا ہے، تبلیغی کام بھی بہت سارا ہے جناب، بہت ساری آپ کی خدمات ہیں، مگر جو عشق رسول کا جو ٹیسٹ ہے نا، جو عشق رسول کی جو چاشنی ہے، جو ایسا لگتا ہے اعلیٰ حضرت سے ڈائریکٹ آپ کو وہ فیضان ملا ہے، وہ کنیکشن ہے کہ آنکھوں کا بہنا، عشق رسول میں رونا رلانا، جس کو ہم کہتے ہیں دیوانگی والا انداز، وہ امیر اہل سنت کو بہت ساری شخصیت سے ممتاز کرتا ہے. تو یہ بات طے ہے کہ عشق رسول کی چاشنی کرنٹ جس کے اندر ہوگا نا، وہ دوسروں کے بلب بھی روشن کرتا چلا جائے گا. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. تو عشق رسول بہت بڑی اور بڑی لازوال دولت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے. اعلیٰ حضرت خود ہی کہتے ہیں نا، جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزوں کرے خدا. فزوں یعنی بڑھائے، روز فزوں کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں. یہ درد، یہ عشق مصطفیٰ کا جو ایک جوش ہے، جو آنسو بہ رہے ہیں، یہ آنسو کیوں تھمیں، یہ تو بہتے رہیں جتنے بہتے ہیں، اچھے کے اچھے ہیں. مولانا راشد